अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट एट 8। मैं हूं हुमैर अनवर। आज जुम्मतुल मुबारक का दिन है। उम्मीद करते हैं कि आज का दिन जो खूबसूरत दिन है, बहुत अच्छी चीज़ हैपनिंग आपकी लाइफ में लाए। ऑन दैट नोट शो का आगाज़ करेंगे टॉप स्टोरीज़ के साथ। अखबारात क्या कहते हैं उस पर भी नज़र डालेंगे। साथ साथ हमारा दूसरा जो सेगमेंट होगा बहुत अहमियत का हामिल है, इस पर बात बहुत कम की जाती है और ये वो अमल है जो ज़्यादातर सोसाइटी में प्रैक्टिस करते हुए दिखाई देते हैं। तंबाकू नोशी जो ना सिर्फ मुज़र सेहत साबित हो सकती है बल्कि जानलेवा भी साबित हो सकती है। और कुछ दिन पहले इसका जिक्र हमारे ऑनरेबल इंफॉर्मेशन मिनिस्टर साहब ने भी किया था। इसी भी डिस्कस करेंगे। बहरहाल जी, तीसरा सेगमेंट होगा। पाकिस्तान में टैलेंट की कोई कमी नहीं है, हम सब जानते हैं टैलेंट बहुत बेशुमार है, लेकिन जब टैलेंट की कदर नहीं की जाती तो बहुत सारे दिल टूट जाते हैं। पाकिस्तान एक्सीलेंस क्लब के हवाले से बात करेंगे, किस तरह अवार्ड्स की जो सेरेमनी है वो इनॉग्रेट करते हैं और फिर उसके बाद किस तरह टैलेंट को सराहा जाता है, इस पर भी बात होगी। बहरहाल जी, शो का बाकायदा तौर पर आगाज़ करते हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब अनवारुल हक काकर साहब ने आज़ाद जम्मू कश्मीर के वज़ीर आज़म चौधरी अनवारुल हक से मुलाकात की और मुलाकात बहुत अहमियत की हामिल इसलिए भी थी क्योंकि हमने देखा कि गुज़िश्ता 2 रोज़ पहले जो भारतीय सुप्रीम कोर्ट की जानिब से नाजायज़ फ़ैसला सामने आता है, गैर कानूनी गैर इंसानी रवैया इख्तियार किया जाता है और कश्मीर की जो स्पेशल स्टेटस था, आज़ाद जम्मू कश्मीर का जो स्पेशल स्टेटस था उसे उसके हवाले से जो फैसला सामने आया है, यकीनन हर पाकिस्तानी का दिल है जो वो अफसोस कर रहा है इस पूरी सिचुएशन में। और पीएम साहब का जो भारतीय सुप्रीम कोर्ट के नाजायज़ फैसले के बाद जम्मू कश्मीर के अवाम के साथ इज़हार यकजहती के लिए वो 2 रोज़ा दौरे पर वहाँ तशरीफ़ ले गए और फिर प्राइम मिनिस्टर साहब से मुलाकात भी की। स्पीकर ऑफ दी असम्बली उनसे भी मुलाकात हुई। यकीनन बहुत अहमियत का हामिल था, एक गुडविल जेस्चर है जो कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने दिया कि हम भरपूर तरीके से पूरा पाकिस्तान जो है वो कश्मीरी बहन भाइयों के साथ खड़ा हुआ है और इजहार यकजहती करते दिखाई देते हैं। साथ साथ जी, जो भारतीय के गैर कानूनी इकदाम हैं उससे कश्मीरियों के जो हौसले हैं वो तोड़े नहीं जा सकते बल्कि मजीद बुलंद होंगे, ऐसा कहना था प्राइम मिनिस्टर साहब का। हमारे साथ मौजूद हैं इम्तियाज़ फरहान साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, सीनियर जर्नलिस्ट। इम्तियाज़ साहब कैसे हैं? जी बहुत अल्लाह करम। इम्तियाज़ साहब, गैर कानूनी गैर इंसानी इसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने भी वही हथकंडे इस्तेमाल किए जो कि उनकी गवर्नमेंट ने इस्तेमाल किए। मैं तो बल्कि इस पूरे अमल को एक दहशत गर्दाना रवैया कहता हूँ क्योंकि ज़ाहिर है जिस तरह दहशत फैलाई जाती है पूरे खत्ते में, ये यकीनन ये काबिल मजम्मत है। क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जो कुछ आपने कहा एक तो है ही, और ख़ुद अक़वाम मुत्तहिदा और अपने जो इनकी एप्लीकेशन है उसकी खिलाफ वर्जी है क्योंकि अक़वाम मुत्तहिदा का जो रेजोल्यूशन है वहाँ पे इस्तवाब राय के हवाले से तो वो तो हिंदुस्तान की अपनी एप्लीकेशन पर हुआ था कि जी वहाँ पे राय शुमारी होगी, उसमें मकबूजा और जम्मू कश्मीर के लोग जो हैं वो फैसला करेंगे कि उन्हें किसके साथ जाना है पाकिस्तान। उसकी भी खुला वायलेशन है और सुप्रीम कोर्ट के जो भारतीय सुप्रीम कोर्ट है उससे ये उम्मीद नहीं थी, इसलिए नहीं कि कोई हम सियासी बात कर रहे हैं या कोई समाजी बात कर रहे हैं, कानूनी तौर पर भी। और ये पिटिशनर भी हिंदुस्तानी थे, हम में से कोई नहीं था, हिंदुस्तानी पिटिशनर थे और उनका ये कहना था कि 370 वगैरह और ये 35A वगैरह ये बिल्कुल गलत इनका इकदाम था। लेकिन आप अगर उस फैसले को पूरी तरह पढ़ेंगे तो उसमें ही आपस में तजाद है फैसले में कि जनाब 370 को लाइव भी रखा गया है, फिर कहा गया है कि चूंकि आपने एक्सेप्ट कर लिया है मकबूजा जम्मू कश्मीर ने तो इसलिए अब उसको यानी तस्लीम नहीं किया जाएगा और आप जो है इलेक्शन करवाएं। अच्छा, अगर इसको मैं तो समझता हूँ कि हमें पूरी लॉबिंग करनी चाहिए मकबूजा जम्मू और कश्मीर में। इंतखाबात का जो हुक्म दिया है सुप्रीम कोर्ट ने वो पूरी असम्बली इलेक्ट करवा के उससे रेजोल्यूशन पास करवा जाए कि अब हम नहीं मानते हिंदुस्तान को और ये उसी तब जाएगा। आप देखिएगा उमेर भाई कि अब आपने ये खुद बुनियाद रखी है भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने कि आप अब हिंदुस्तान को तस्लीम करने से पहले ही तस्लीम करने से उन्होंने इनकार किया हुआ, लेकिन एक थोड़ी सी बाइंडिंग थी अक़वाम मुत्तहिदा के हवाले से और दूसरे हवाले से, वो सुप्रीम कोर्ट ने वो भी ख़त्म कर दी। अब ज़ाहिर है कि लोग अवाम बोलेंगे जी हमें अब हिंदुस्तान नहीं चाहिए, हिंदुस्तान के हमारे साथ 370 भी अब मंजूर नहीं है। एक उनका अपना फैसला उनके अपने कॉन्स्टिट्यूशन में। और एक और बात देखें ना, सुप्रीम कोर्ट का जो हमने पढ़ा फैसला और जिसमें हमने दोस्तों से गुफ्तगू की उसमें यह था कि सदर को आइन की कोई भी आर्टिकल रद्द करने का इख्तियार है, कहीं भी नहीं है इख्तियार, ना पाकिस्तान में आर्टिकल आइन का के सदर को, ना हिंदुस्तान के अंदर कोई है। आप पूरी उनका हिंदुस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन देखेंगे कहीं ऐसा नहीं है। वही जो पार्लियामान है उसी को इख्तियार है कि पार्लियामान फैसला करे। और ये बाज़ आर्टिकल्स ऐसे होते हैं जैसे हमारा प्रेम्बल है हमारे आइन का, वो उसको तब्दील करने का किसी को इख्तियार नहीं है, पार्लियामेंट को भी इख्तियार नहीं है उसके अंदर कि जो हमारे करारदाद मकासद है वो नहीं तब्दील कर सकती हमारी पार्लियामेंट भी। इसी तरह
370 کا جو کلاز ہے وہ کنڈیشنل ہے, وہ تو پارلیمنٹ بھی نہیں کر سکتی. تو یہ تو بھارتی فیصلہ, اس کا مطلب یہ ہوا جو ہمارے لوگ, بعض لوگ انٹرپریٹیشن کرتے ہیں کشمیر کے حوالے سے پاکستان کے موقف پہ, اور علیحدہ تو وہ دیکھ لیں کہ ٹاپ ٹو باٹم عدلیہ سے لے کے نیچے تک سارے کے سارے آپ کے خلاف ہیں, سارے کے سارے مقبوضہ کشمیر کے عوام کے خلاف ہیں. اور ہم یہ ہمارا ظاہر ہے وہاں سے وابستگی ہے ہماری بہت ساری, جموں کشمیر سے بھی, ہمارا آزاد کشمیر تو ہمارے ساتھ ہے. اور میں تو یہ بھی کہتا ہوں, میں تو ہمیشہ, میں کبھی نہیں کہا تھا کشمیر بنے گا پاکستان, میں نہیں لگاتا نعرہ, میں نے آپ کے پروگرام میں پہلے بھی کہا تھا, میں تو یہ نعرہ لگاتا ہوں کشمیر تو ہے ہی پاکستان, پورا کا پورا کشمیر پاکستان ہے. جو ریزولوشن ہے اس کے مطابق ایوری ڈے وہاں جو بھی ڈیمونسٹریشن ہوتی ہے مقبوضہ کشمیر میں, آپ دیکھیں کیا پاکستانی فلیگ نہیں ہوتا, کیا پاکستان زندہ باد کا نعرہ نہیں ہوتا, کیا جو شہید ہوتے ہیں ان کو پاکستان کے پرچم میں نہیں تدفین کی جاتی ان کی. اس کا مطلب ہے کہ ایوری ڈے یا ایوری ویک ایوری منتھ جو ہے آپ کی رائے شماری ہو رہی ہے, ووٹنگ ہو رہی ہے اور پاکستان کے حق میں ہو رہی ہے, سیدھا سیدھا. ہاں, ہم تو یہ آپ کو اوپنلی کہتے ہیں کہ آزاد کشمیر میں ہمیں کوئی ایک ایونٹ بتا دیجئے کہ جو آپ کے حق میں ہوا ہو. ہم نے تو نہیں دیکھا وہاں پر. ہاں اختلاف ہے وہاں پر, بہت سارے, ایک طبقہ ہے, ایک ہے اختلاف, لیکن ہمارا اختلاف ہے نا وہ آپ کے ساتھ آنے کو نہیں بول رہا. اور ہمارا جو مقبوضہ جموں کشمیر ہے, آپ دیکھیں وہاں پر ایوری ڈے جب بھی کوئی مظاہرہ ہوتا ہے پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگتا ہے, پاکستان کا فلیگ ڈسپلے ہوتا ہے, اور خدا کوئی شہادت ہوتی ہے تو اس میں تدفین ہوتی ہے. تو میں تو کہتا ہوں کشمیر بنے گا نہیں, کشمیر تو ہے ہی پاکستان, اور اب ایک اور بنے گا پاکستان, یہ والا ہے. بالکل ٹھیک. اچھا, کشمیری اگر بہن بھائیوں کی بات کی جائے, ایک طویل سفر ہے جس میں قربانیاں بہت ساری ہیں, بے شمار ہیں, صبر کا سلسلہ میں دکھائی دیتا ہے, جدوجہد ہے آزادی کی. حق خود ارادیت محروم رکھنا, دنیا کی جو عالمی طاقتیں ہیں وہ اگر اپنے انٹرنل سسٹمز کی بات کریں تو وہاں تو اس کو بڑی اہمیت دی جاتی ہے. یہاں جو ہے وہ لگ بھگ 70 سال سے زائد کا عرصہ گزر چکا ہے, اور جو حق خود ارادیت ہے اس سے محروم رکھا جا رہا ہے, کوئی آواز نہیں آتی. کیا وجوہات ہیں اس کی؟ دیکھیں وجوہات وہی ہے جو تعصب ہے. ہم یہ اس میں کہتے ہیں کہ پاکستان کے حوالے سے مسلم تعصب تو ہے ہی, لیکن پاکستان کے حوالے سے ایکسٹرا آرڈینری ہے. اور وہ جو آپ دیکھیں گے نا مقبوضہ جموں کشمیر اور پورے کشمیر اور لداخ کو آپ ملائیں گے, اب دیکھیں ایک ٹریٹی انہوں نے بھارتی سپریم کورٹ نے ایک کو اوپن رکھا ہے, جو جیسے اس کو اوپن رکھا ہے. یہ ساری جو ایک معاملہ دیکھیں, یہ آپ میپ میں جائیں گے تو آپ کو سینٹرل ایشیا اور بہت ساری جگہوں سے یہ ساری چیزیں, تو وہ ایک تو پاکستان سے تعصب ہے ہی مقبوضہ جموں کشمیر کے اس میں, اور دوسرا جو ایک بدنیتی ہے نہ صرف پاکستان کے حوالے سے بلکہ چائنا کے حوالے سے بھی ایک بدنیتی ہے, اور ایشیا پیسیفک میں جو ایک لابنگ ہے, جو منصوبہ بندی یا سازش کا ہے, جو ویسٹ کی جو سازش ہے اس کا بھی ایک حصہ ہے. کیونکہ ایشیا پیسیفک آپ اس میں پورے ڈرا کریں گے لائن تو آپ کو ایشیا پیسیفک کے حوالے سے بھی بہت ساری ملے گی. دیکھیں چائنا جب ابھی تھوڑے عرصے پہلے جھگڑا ہوا تو چائنا نے اس بارے میں پوری اپنی ایک تھیوری دے دی تھی ایشیا پیسیفک کے حوالے سے. تو انہوں نے کہا بھی ہم بھی کنٹروورسی میں نہیں پڑتے, انڈیا کو الٹا انہوں نے کنٹروورسی میں ڈالا. تو یہ تو ایک تعصب ہے. اب تو یہ کہتے ہیں کہ جو کشمیر کے بارے میں ایک اور رائے رکھتے ہیں ان کو اس کو سمجھنا چاہیے, آنکھیں کھولنی چاہیے کہ اس پر اگر ہم قائد اعظم کی بات کرتے ہیں انہوں نے شہرک قرار دیا, اور اس کے علاوہ جتنے وہاں پر ساری, اور خود اقوام متحدہ نے اس کو قرار دیا, ہندوستان کی اپنی پٹیشن تھی, ورنہ تو عوام نے تو فیصلہ کیا ہوا تھا وہاں کا. رائٹ, بالکل ٹھیک ہے. اچھا, موونگ آن ٹو آور نیکسٹ اسٹوری, ایک بہت اہمیت کی حامل اس لیے بھی ہے کیونکہ ہم بات کر رہے تھے الیکشن بر وقت ہونے کی, جس پہ انہوں نے دیکھا کہ پی ٹی آئی کی جانب سے اعتراضات اٹھائے گئے. الیکشن کمیشن نے ٹائملی جو نوٹیفیکیشن تھے وہ بھی جاری کیے, تقرریاں جو کہ پریزائڈنگ آفیسرز کی, اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر اور ریٹرننگ آفیسرز کی جو تقرریاں تھیں اس میں نوٹیفیکیشن بھی آیا, پھر اس کے بعد لسٹیں بھی جاری کی گئی. ایک پورا پروسیس تھا جو کہ ہو رہا تھا, لیکن پھر پی ٹی آئی کی جانب سے جو اعتراضات چیلنج کیے گئے ایسے, اور اس میں اب ڈیلیز کے جو وہ ہیں وہ منڈلا رہے ہیں بادل. آپ کو لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں جہاں پہلے پی ٹی آئی خود بات کرتی تھی کہ بر وقت انتخابات نہیں ہو رہے, آپ کو لگا ایک لمبی گردان تھی, آپ کو بھی یاد ہوگا, اب جب الیکشن کمیشن نے اور حکومت وقت نے ڈیٹ اناؤنس کر دی ہے, پورا ایک پروسیس ہو رہا ہے اکارڈنگ ٹو دی کانسٹیٹیوشن, اس کو ڈیریل کرنے کی پھر کوشش کی جا رہی ہے, کیا وجوہات ہیں؟ دیکھیں عمر بھائی, ایک آلریڈی سپریم کورٹ کا فیصلہ موجود ہے. افتخار چودھری جب تھے تو انہوں نے انکار کر دیا تھا کہ جوڈیشری فراہم نہیں کی جائے گی الیکشن کنڈکٹ کرانے کے لیے. پشاور ہائی کورٹ کا بھی فیصلہ موجود ہے. ایسی صورت میں یہ فیصلہ میں نہیں سمجھتا, اس کی وجہ یہ ہے
کہ سپریم کورٹ نے آن بورڈ لیا الیکشن کمیشن کو, جی آن بورڈ لیا پریزیڈنٹ آف پاکستان کو, تمام سیاسی جماعتیں انکلوڈ پی ٹی آئی اپیئر ہوئی سپریم کورٹ کے اندر, اور انف یہ سپریم کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں فائز عیسیٰ جو ہیڈ کر رہے تھے اس بینچ کو, اس کا فیصلہ ہے, اور انہوں نے اس جملے کو بڑا وزن کے ساتھ کہا تھا کہ انتخابات 8 فروری ہی کو ہوں گے, اور اگر اس میں کوئی رکاوٹ ڈالے گا تو پھر اس میں کرے. میں دیکھیں چونکہ اب یہ عدالتی معاملہ ہے, سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں ماتحت عدالت کیسے کیا کر سکتی ہے, یہ ظاہر ہے کہ آج کل میں یہ بات سمجھ میں آ جائے گی. آپ کے ڈی آر اوز جو آپ بات کر رہے ہیں کہ جناب بیوروکریسی سے نہیں ہو, کس سے ہونے چاہیے؟ اگر آپ محکمہ تعلیم سے, سب سے زیادہ عملہ محکمہ تعلیم سے لیا جاتا ہے, تو کیا یہ بیوروکریسی اس میں نہیں آئے گا؟ کیا یہ معاملات نہیں آئیں گے؟ اور جب عدلیہ نے منع کر دیا ہے تو پھر کیا کون کرائے گا؟ اچھا, آپ کی ذہن میں اگر یہ ہے کہ جناب آرمی اس کو کنڈکٹ کرائے آ کر, آپ کے اگر ذہن میں ایسے, تو ایسا بھی نہیں ہونے جا رہا کہ پھر آپ کس پہ آپ کا ٹرسٹ ہے, آپ نے کسی پہ ٹرسٹ نہیں شو کیا, آپ تو عدالت کے اوپر بھی ٹرسٹ نہیں شو کر رہے. اب یہ دیکھیں ہر چیز صرف میں 2 سے 3 چیزیں اور رہتی ہیں, وہ بھی سب بے نقاب ہوں گی آہستہ آہستہ. ہم تو میں نے ایک بڑا ٹائم گزارا, 11-12 سال ساتھ گزارے ادھر, اور بڑے اچھے ساتھ گزارے. اس کے بعد ہم جو علیحدہ ہوئے تھے تو اس کی بھی بہت ساری وجوہات. اب یہ چیز سامنے آ گئی نا, اور ایک بٹوین دا لائن بس یہ سمجھے کہ ایک اور لاہور کے حوالے سے ہی ایک ٹرانزیکشن, ایک ڈائلوگ چل رہے ہیں, اور لیٹ نائٹ رات کو بھی چل رہے تھے, اور ہو سکتا ہے آج اس کے اوپر اگر فیصلہ ہوا تو پھر بات وہی ہے. میں تو سمجھتا ہوں 8 فروری کو ہی ہوں گے انتخابات. اچھا, اس کے پیچھے ایک اور تاثر بھی ہے جو کہ اب ڈسکشن زیر بحث ہو رہی ہے, بلکہ نظر آ رہا ہے ایسا ہوتا دکھائی دینا کہ سابق چیئرمین پی ٹی آئی جو ہیں, جو کہ ظاہر جیل میں ہیں, پھر اس کے بعد انڈر ٹرائل ہیں, بہت سارے مقدمات ہیں, پھر اس کے بعد نااہل بھی قرار دیے گئے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو اب پی ٹی آئی کا موقف ہے, پی ٹی آئی نہیں چاہتی کہ الیکشنز ہوں, پہلے وہ چاہتے تھے الیکشنز ہوں, پریشر ڈالا گیا, پہلے بھی نہیں چاہتے تھے, پہلے بھی نہیں چاہتے تھے بہت سارے. دیکھیں اب یہ کہا جائے کہ جی فاران پاپولر ہے, عمیر پاپولر ہے, پاپولرٹی کا اگر ایک جو ایک کیا ہونا چاہیے کہ جی اب اس کا ایک طریقہ ہی, ہمارے ایک سینئر ہے وہ بہت اچھی بات کہتے ہیں کہ آپ کی جو تھاٹ ہوگی نا, آپ ادھر ہی اسی محفل میں بیٹھیں گے, اس کے علاوہ نہیں, اور وہاں پہ آپ کی مرضی کے مطابق بات ہو رہی ہوگی. آپ سمجھیں گے پوری دنیا یہی بات کر رہی ہے, کیونکہ آپ کسی اور جگہ بات کرنے کو تیار نہیں ہے, کسی اور جگہ جانے کو تیار نہیں. وہ ویری فرسٹ ڈے سے یہ تھا, معاملات جو چل رہے تھے. پہلے ایک معاملہ آیا کہ لائٹس جو ہیں ان کو دیا جائے, یہ میں نے آپ ہی کے پروگرام میں بھی بتایا تھا, اور اس میں ابتدائی دنوں میں کہ پلاننگ تھی کہ لائٹس جو ہیں ان کو زیادہ ٹکٹ دیے جائے تاکہ جو ایڈمنسٹریشن ہے وہ ان کے خلاف کام نہیں کر سکے. لیکن ہمارے لائٹس کی ایک کمیونٹی جو ان کو لیڈ کرتی ہے, انہوں نے اسمیل کیا اس بات کو کہ یار ایسا نہیں ہو کہ کلیش ہو جائے لائٹس کا عوام کا, کیونکہ عوام سے براہ راست ہوگا, دوسری پارٹیوں کے اندر ہے. یہ جو بیرسٹر صاحب آئے وہ اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے کہ آگے جاؤ, وہ پہلے سے ہی ایک معاملہ چل رہا تھا کہ اس کو ڈیلے کیسے کیا جائے. ان کی ابھی بھی ایک پلاننگ ہے ہمارے آرمی چیف کے حوالے سے, اور وہ چل رہی ہے, وہ 2 سے 3 جگہ بعد میں بھی پکڑی گئی ہے کہ کہاں کس طرح گفتگو ہوئی. امریکہ کا وزٹ نہیں تھا ہمارے آرمی چیف کا, اور انہوں نے یہ امپریشن دیا کہ امریکہ ان کو انوائٹ نہیں, حالانکہ 1 سے 2 انویٹیشن تھی آلریڈی, اور یہاں پر ایک نمائندہ باقاعدہ امریکہ کا آیا تھا. تو انہوں نے بھی ہمارے آرمی چیف نے, جنرل عاصم صاحب نے اس کو ایک ڈسٹینس دیا تھا تھوڑا. اب جب وہ گئے اس کے اوپر بھی پرابلم ہے کہ جی وہاں پر گئے, تو ایک پوری تیوری ہے. اب یہ کسی تعصب کی وجہ سے نہیں کہہ رہے کہ ہمارا کسی سیاسی جماعت سے تعصب ہے, بہت سارے ایویڈنس موجود ہیں. میں ایک اور آپ کو ایک بات بتاؤں, مجھے یاد ہے جب 90s کے مڈ میں کراچی میں ایک بہت بڑا آپریشن چل رہا تھا, تو انڈیا نے ماچس سمیت 4-5 فلمیں بنائی تھیں. پوری کراچی کو وہ ریپرزینٹ بھی کرتی تھی اور ٹریننگ بھی دیتی تھی کہ کیسے آپ نے ایکٹ کرنا ہے. اور آپ نے یہ چیز دیکھی ہوگی کہ ہندوستان نے گزشتہ 1 سال 2 سال کے دوران ہمارے, میں خود پٹھان ہوں, میں خود اس میں ہوں, تو پٹھانوں کے اوپر آپ نے دیکھا کئی فلم بنائی ہیں. ایک براہ راست نام سے بنائی, ایک اجے دیوگن والی بنائی, 4 یا 5 فلمیں میں خود دیکھ چکا ہوں, پوری نہیں دیکھی میں نے تھوڑی سا. آپ اس میں پوری ٹریننگ دیکھ لیں جو اس وقت بعض لوگ خیبر پختونخوا کے اندر کر رہے ہیں. میں جو بھی یہ آپ کا پروگرام اس وقت دیکھ رہا ہے, اس کو چاہیے اس سلسلے میں 1.5-2 سال میں جو فلمیں آئی ہوئی ہیں وہ ساری کی ساری دیکھیں. انہوں نے ہمارے مسلمان جو وہاں پر پاپولر ایکٹر ہیں ان کو لیڈنگ رول دیا ہے تاکہ ہم بھی اس کو زیادہ دیکھیں, پاکستانی بھی اس کو زیادہ دیکھیں. یہ سب ٹریننگ ہے,
اور ہندوستان کی ٹریننگ ہے. میں آپ اس کو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ آپ کے آن ریکارڈ موجود ہے, آپ کے پاس یہ ساری فلمیں ساری موجود ہیں. تو بات یہ کہ دیکھیں پاکستان کے, اگر پاکستان کے مقابلے میں ہمیں کوئی اچھا نہیں لگتا, بھلے کوئی بھی کتنا بڑا آدمی ہو, چاہے کسی بھی سیاسی جماعت کا ہو, ہمیں نہیں اچھا لگتا. اگر پاکستان کے حوالے سے کسی کا ایکٹ کام کر رہا ہے, کوئی بھی ہے, ہم بھی اداروں کے خلاف اختلاف کرتے ہیں, ادارے کے لیے نہیں کرتے, جو اس کی پرسنالٹی ہوتی ہے ہم تو ڈیمونسٹریشن بھی کرتے ہیں, گرفتاریاں بھی ہوئی ہیں, گرفتاریاں بھی دی ہیں. لیکن جہاں پاکستان کا معاملہ آتا ہے وہاں پہ زیرو ٹالرنس اور کوئی بھی ہو کسی بھی قسم کا. بالکل ٹھیک ہے. بس کوئکلی 2 منٹ ہمارے پاس باقی ہیں. مجھے ہٹانا تھا, پھنسانا ضروری تھا, لیکن ملک کو سزا کیوں دی, نواز شریف صاحب کا ایسا کہنا ہے, سابق وزیر اعظم پاکستان. ہم نے دیکھا کہ ابھی بھی انہوں نے کنسٹرکٹیو کل باتیں کی ہیں, انہوں نے کوئی کسی کو تنقید ہو رہی ہے, اس پہ بھی تنقید ہو رہی ہے. کل انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں کی کہ میں بدلہ لوں گا یا کسی سے اپنا یہ حساب نہیں مانگوں گا کہ جتنے سال میرے ضائع ہوئے. دیکھیں گفتگو تو بنتی ہے نا, جی بالکل گفتگو ایک بات ہو رہی ہے. یہ ثابت ہوا ہے جب یہ تھے مقدمات, دیکھیں پاناما کیس سے آپ اٹھائیں گے نا, سارے انٹرنیشنلی ابھی بھی 2 کیس پوری دنیا میں, پاکستان میں نہیں پوری دنیا میں کوٹ نہیں ہو رہے. ایک یہ پاناما کیس نواز شریف والا, دوسرا شہید بھٹو ذوالفقار علی بھٹو کا کیس. بالکل پی ایل ڈی کا وہ پارٹ نہیں ہے کہ کہیں کسی جگہ پہ کوٹ کیا گیا ہو کہ جناب اس طرح سے, سب سے بڑا ثبوت تو یہ ہے. اور دوسری چیز, اچھا لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ جناب ان کو بڑے ریلیف وغیرہ سارا کچھ ہو رہا ہے, تو جب اسی عدالت نے, انہی عدالتوں نے یہ کیس سزا دی تھی تو جب کیا تھا, اور یہ جو ہائی کورٹ کے اندر ہے نا, یہ اپیل ابھی کی نہیں ہے عوید, یہ جب ریلیونٹ کورٹ نے سزا سنائی تھی اسی وقت آ گئے تھے, چونکہ وہ ابراڈ چلے گئے تھے اس لیے ظاہر پینڈنگ تھی, ڈسمس ہو گئی تھی. جائیداد, جو جائیداد ضبطی ہوئی تھی وہ جائیداد ضبطی کوئی سزا کے طور پہ نہیں ہوئی تھی, وہ یہ تھا کہ ہیرنگ میں شامل نہیں ہو رہے تھے کیونکہ ملک سے باہر تھے. اس میں لا یہی کہتا ہے کہ آپ انہیں مفروض ڈکلیئر کریں جو بھی نہیں آ رہا, جیسے ابھی بھی 5-6 ہوئے نا, گوگی اور پتی 4-5 لوگ مفروض ڈکلیئر ہو گئے. اب ان کا سیکنڈ پروسیس یہی ہے کہ ان کی جائیداد کی ضبطی کی جائے. تو ایک شکوہ تو بنتا ہے, ایک آیا ہے سامنے نکل کے آ گیا, اور انہوں نے اس بارے میں ابتدائی دنوں میں ہی یہ بات آ رہی تھی, ابتدائی دنوں میں یہ جتنے جو 3-4 مقدمات ہیں, دیکھیں اس کا لیٹر ایک اور پاکستان میں ایک کیس ہوا تھا حسین حقانی والا, اس میں اجازت دی گئی تھی جو ایک پاکستانی تھا اس کو, جو ہمارا لنک ہے ویڈیو لنک کے ذریعے, جب کویت کے شہزادے نے خط لکھا تو ہم نے کیا, ہم نے قطری خط ہم نے اس کو اتنا مذاق اڑایا کہ ہمارے ڈپلومیٹک جو ہمارے تعلقات تھے وہ اختراع, اس کو آپ نے اجازت نہیں دی ویڈیو لنک پہ, وہیں سے ایک بات سامنے آ گئی تھی کہ گڑبڑ ہے. رائٹ بالکل ٹھیک ہے. امتیاز صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس, آپ کو مزید بھی زحمت دیں گے. امتیاز فرحان ہمارے ساتھ موجود تھے, اور یہاں لیتے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد جب آئیں گے تو بات کریں گے تمباکو نوشی کے حوالے سے. کیپ واچنگ دی پیج. پیدا کرنے سے بہتر تھا میں کو 3.5 مرلے کا پلاٹ خرید لیتا. اگر آپ 50 سال بھی وہ پلاٹ رکھنی تھی نا تو آج بھی اس نے 3.5 مرلے کا ہی رہنا تھا. سارے مار دیا گا نہیں لگا ہوا اپنا افسانہ اپنی ہے کہانی سب کو ہے سنانی اپنی زبانی ایک ہے اداکار دوجا بیکار ڈی جے پہ تو ہے ویسے بھی چلتی پھرتی فلم ہی لگتا ہے. یہاں ملیں گے سب رنگ ہمارے ایسے نہ دور جائیے مل گیا میں بھی جانا ہے اندر تشریف لائیے. جب انسان بے بس ہو جاتا ہے نا وہیں سے موت سے شروع ہو جاتی ہے. دیکھیے گا بابا, میں بھی ایک دن آپ ہی کی طرح ضرور کامیاب ہوں گی. چپ کر جاؤ. میں
भी आपके साथ चलूंगी, जवाब दूंगी उन सबको। शहर के हालात जरा ठीक नहीं है। तुम्हारा होने वाला दामाद बड़ा अफसर बना है, उसने इनकार कर दिया तुम्हारी बेटी के साथ शादी करने को। हलाल की कमाई से पाली हुई औलाद वालिदैन की कभी भी नाफरमान नहीं होती। हम जो वर्दियों पे खर्च करें और स्कूल में पैसे दें, उससे अच्छा नहीं है पैसे बच्चों पे खर्च करें। जब तक हम आपके साथ हैं, इसकी नौबत नहीं आएगी। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हम अनाउंस किया था जिस तरह के हम बात करेंगे तंबाकू नोशी के हवाले से, और तंबाकू नोशी की अगर बात की जाए तो स्मोकिंग एक ऐसे अमल है कि जिसको जैसे शुरू किया जाता है हम शौक की हैसियत से, या फिर अगर हम बात करें बतौर फैशन लिया जाता है। इसे बच्चे बहुत छोटी एजेस में आजकल स्टार्ट कर देते हैं, लेकिन वो ये नहीं समझते कि आगे जाके एडिक्शन बन सकती है, और फिर जब एडिक्शन बन जाती है तो बहुत मुश्किल हो जाता है इस एडिक्शन से दूर जाना, इसे तर्क करना, या फिर और फिर ज़ाहिर है जो सेहत जिस तरह कॉम्प्रोमाइज़ होती है इस पूरी सिचुएशन में, वो यकीनन लम्हा फ़िक्रिया है। बहरहाल जी, ये ऐसी एडिक्शन है जिससे कुछ हासिल नहीं होता, बल्कि इनफैक्ट आप अपने पैसे ज़ाया करते हैं तंबाकू नोशी करके। फिर उसके बाद आप जो बीमारियां हैं वो भी डिफरेंट आपकी जिस्म में का हिस्सा बन जाती हैं। बहरहाल जी, कुछ दिन पहले हमने देखा कि जिस तरह ऑनरेबल इंफॉर्मेशन मिनिस्टर साहब ने भी इसका जिक्र किया कि ये तंबाकू नोशी जो है वो ना सिर्फ मुज़र सेहत है, बल्कि ये डेथ पिल का उन्होंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि ये बहुत ख़तरनाक साबित हो सकती है। हम सब जानते हैं कि तंबाकू नोशी जो है वो यकीनन एक मुज़र सेहत अमल है, और इसे जितना अवॉइड किया जा सके उतना करें, बल्कि ज़ाहिर है जहाँ ऐसे माहौल क्रिएट हो जाते हैं कि जहाँ टोबैको का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, वहाँ से भी दूर रहें। हमारे साथ मौजूद हैं सना असलम, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं, एडिक्शन थेरेपिस्ट हैं। सना, कैसी हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, आई एम गुड। सना, जिस तरह हम बात करते हैं तंबाकू नोशी की या फिर स्मोकिंग, एक ऐसा अमल है कि हम इसे फॉर ग्रांटेड लेते हैं। हमारे अतराफ़ में भी हर शख्स तकरीबन, अब हम देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है तंबाकू का इस्तेमाल। तो किस तरह मुझे सेहत साबित हो सकता है? एक तो हमें बेसिक तो पता है कि ज़ाहिर है ये बहुत इट्स इंजूरियस टू हेल्थ, सांस की बीमारियां पैदा हो सकती हैं, लेकिन हम इसे फॉर ग्रांटेड लेते हैं, ऐसा क्यों है? बेसिकली अब हम एज अ नेशन भी ना डिसेंसिटाइज होते चले जा रहे हैं। आप देखें जो पिक्चर बनी हुई, आप अगर किसी स्मोकिंग की कोई भी डिब्बा उठाते हैं तो उसमें भी वो डिसेंसिटाइज्ड है ना जी। आपने इतना कॉमन कर दिया हुआ है कि एक्सेप्टेंस आ गई है सोसाइटी में कि स्मोकी या फिर तंबाकू नोशिंग की अगर आप बात करें ना, तो वो उसकी एक्सेप्टेंस बढ़ती चली जा रही है। घर में भी हो रहा है, आपके इर्दो गिर्द हो रहा है, आप उसको रिफ्यूजल्स पे नहीं लेकर आते, आप उसको रिजेक्शन की नजर से नहीं देख रहे आप। तो वो इनिशियल स्टार्ट आप देखें घर से ही स्टार्ट हो रहा है, पहले छुपके हो रहा है। बच्चा अगर कोई इनिशियल स्टेप्स उठाता है तो वो यही करता है कि पहले मैं ट्राई करूं, क्योंकि आप देखें किसी भी केबिन पे चले जाएं, किसी भी छोटे मोटे लेवल्स पे भी जाएं तो आपको वो मल्टीपल तंबाकू की फॉर्म्स नजर आएंगी। तो बच्चा आपका छोटा है तो वो इन्फ्लुएंस होएगा कि मेरा जो है वो बड़ा भाई खा रहा है या कोई बड़े लोग खा रहे हैं तो उसमें ऐसा क्या है। देखिए क्यूरियोसिटी क्रिएट की भी अलग अलग नामों से। हम खाली तंबाकू नोशी को सिर्फ सिगरेट से जोड़ते हैं, अब मल्टीपल फैक्टर्स जो है ना वो इन्वॉल्व हो चुके हैं इसके अंदर। अब आप खाली फिल्टर्स को उठा लें या आप बेसिक जो है ना वो नस्वार के भी सब एलिमेंट्स डेवलप हो चुके हैं। ये इनिशियल सॉफ्ट ड्रग का स्टार्ट है जो कि हार्ड ड्रग्स की तरफ लेके जा रहा है। अभी एज अ एडिक्शन थेरेपिस्ट मैं जो देख रही हूँ वो जितनी जनरेशन है हमारा 14 एज से लेके 30 तक का जो ग्रुप है वो टोटली स्टक है हार्ड ड्रग्स और सॉफ्ट ड्रग के अंदर। सॉफ्ट ड्रग इनिशियल स्टार्ट है जो कि बढ़ता है आगे चल के हार्ड ड्रग्स की तरफ। अच्छा, अगर ये जिस तरह आप जिक्र कर रही हैं हम इसकी बात करें तो एक और तासुर क्रिएट होता गया विद टाइम कि शीशा पीना जो है मुझे से साबित नहीं हो सकता, सिगरेट ज़्यादा डेंजरस है। फिर उसके बाद हम देखते हैं कि आजकल दौरे हाजिर में भी अगर बात करें तो वेप्स का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। वो भी कहते हैं जी ये भी इसमें टोबैको नहीं है, कैफीन नहीं है, इस तरह के एलिमेंट्स नहीं है। इसे किस तरह ज़ायल किया जा सकता है, क्योंकि ज़ाहिर इक्वली डेंजरस है अगर आप स्मोकिंग कर रहे हैं, इस तरह का इस्तेमाल कर रहे हैं, आर्टिफिशियल सिगरेट्स हैं। देखिए सोशल अप्रूवल की जब हम बात करें ना किसी भी चीज का, अगर आपने माइंडसेट बिठाना है कहीं भी, तो एज अ थेरेपिस्ट मैं जो देख पा रही हूँ अभी हमारी जनरेशन में सोशल अप्रूवल्स बना रहे हैं कि अच्छा सिगरेट नहीं तो तुम फिल्टर्स यूज कर लो, फिल्टर्स नहीं तो अब तुम शीशे की तरफ आ जाओ, और उसके रिस्क फैक्टर को मिनिमाइज करते चले जा रहे हैं कि जी इसमें इतना निकोटीन नहीं है, तौर पे बिल्कुल खुद सख्ता तौर पे, क्योंकि हमने उसको एक्सेप्टेंस देनी है ना।
تو ایکسیپٹنس دے رہے ہیں یا پھر اس کو میں ریشنل بنا رہی ہوں کہ نہیں جی میں یہ نہیں تو یہ کر رہی ہوں, ایٹ لیسٹ اتنا ہائی رسک سچویشن پہ نہیں آ رہا ہے. تو وہ جو ہے وہ فلٹرز کے بعد وہ جو ویوز کی اگر انٹینسٹی لو کر کے بتا رہے ہوتے ہیں, ویو وہ جو اسموکنگ وہ لنگس کو تو آپ کو نقصان دے ہی دے رہا ہے, پھر ساتھ ساتھ وہ آپ کے برین کو کس طرح سے ڈیمیج کر رہا ہے کہ اس کا جو دھواں ہے اس کے اندر جو انفلمیشنز ہیں, جو پارٹیکلز ہیں جو یوز ہو رہے ہیں وہ نکوٹین کے ساتھ ہی جو جوسز آپ یوز کرتے ہیں. آپ دیکھیں میجورٹی ہمارے پاس 80 to 90% لوگ جو ہیں نا وہ نکوٹین کے ساتھ ہی وہ جو لکوڈ ایڈ کرتے ہیں وہ یوز کرتے ہیں. اس کی مقدار میں وہ 3 گرام سے لے کے 20 گرام, اب وہی بات ہے وہ آپ ایک پف تو یوز نہیں کر رہے نا, آپ کنٹینیوسلی آپ کہتے ہیں جی ویب جو ہے نا وہ اتنا نقصان دہ, یہ تو فلیور ہے, اس کو ایک کامن نام دے دی کہ تو فلیور والا شیشہ میں پی رہا ہوں یا پی رہی ہوں تو میں ٹرینڈز پہ چلی جاؤں گی, ٹرینڈنگ بنتا چلا جا رہا ہے, سوشل میڈیا اس کے پفس ہیں, اس کی ہائی انٹینسٹیز ہے, وہ آپ جو پی رہے ہیں اور اس کے بعد آپ جتنا اس کا انفلوئنس لیتے چلے جا رہے ہیں اس کے پارٹیکلز آپ کے برین کو بھی ڈیمیج کریں, برین کے نیورو کیمیکلز کو بھی ڈیمیج کریں, کیونکہ ڈائریکٹ آپ اس طریقے سے آپ کنٹینیوس دیکھیں سگریٹ ہے وہ ایک ٹائم پیریڈ تک ہے نا, وہ پھر ختم ہو جانی ہے, آپ کا ویب جو ہے وہ کنٹینیوس تھرو آؤٹ دا ڈے چل رہا ہے, اور گھر والے بھی ایکسیپٹنس دے رہی ہوتے ہیں آن اینڈ آف کہ اچھا چلو. اچھا ایک زمانہ تھا ہمیں یاد ہے کہ بلکہ انفیکٹ آج کل بھی بعض اوقات ایسا کہ ہوتا ہے کہ پیرنٹس بہت زیادہ جو ہے وہ اسموکنگ کرتے دکھائی دیتے ہیں, خاص طور پر بچوں کے سامنے. ایک زمانے کی اگر بات کریں تو پہلے اسے مایوس سمجھا جاتا تھا, بہت برا سمجھا جاتا تھا, اور انفیکٹ اگر والدین میں سے کوئی کرتا بھی تھا تو وہ چھپ کے کیا کرتے تھے, بچے آتے تھے تو وہ اس چیز کو ہٹا دیا. اگر آپ ساتھ بیٹھ کے ہم نے دیکھا یہ فیملی سسٹمز میں جو اسے اچھا سمجھیں یا برا سمجھیں, کیونکہ ظاہر ہے ایک طرف تو کمیونیکیشن گیپ کم ہوا, پیرنٹس بچوں کے قریب آئے, لیکن پھر اس طرح کی جو ایکٹیویٹیز تھیں یہ تو بہت زیادہ ڈسٹروائے بھی کر سکتی ہیں ہمارے فیملی سسٹمز کو. اس کے حوالے سے کیا؟ بالکل ایسے, یہ دیکھیں ڈینائل فیکٹر ہے نا, آپ ڈینائل میں جاتے جا رہے ہیں, آپ حقیقت سے انکار کر رہے ہیں کہ اچھا اس سے تو کوئی خاص نقصان نہیں ہو رہا, کیونکہ جو بھی دیکھیں ڈرگ ایڈکٹ ہو یا پھر کوئی بھی نکوٹین ایڈکٹ ہو یا کسی بھی قسم کا نشہ آور چیز استعمال کرنے والا, وہ اب ہم نے کیٹیگرائز کر دی جی یہ تو چھوٹا نشہ ہے, یہ بڑا نشہ, میں ایٹ لیسٹ کوئی آئس نہیں کر رہا, میں ہیروئن نہیں کر رہا, میں چرس نہیں پی رہا ہوں, میں جو ہوں سگریٹ پہ, تو اس کی تو گھر میں ایکسیپٹنس ہے. میں نے جیسے انیشل آپ کو کہا کہ ڈی سینسٹائزیشن, کہ آپ نے اس کو اتنا زیادہ رسک منیمائز کرنا شروع کر دیا مینٹلی, آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ اس سے تو اتنا نقصان نہیں. دیکھیں اگر آپ گھر میں پی رہے ہیں, آپ کا بچہ آپ کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے, آپ اس کو پیسیو اسموکر تو بنا ہی رہے ہیں, اس کا دھواں اس تک جا رہا ہوتا ہے. اب وہی بات ہے, بچہ پیدا ہوتے ہی دیکھ رہا ہے کہ دھوئیں گھر میں ہیں, وہ میرا باپ سگریٹ پی رہا ہے یا نسوار استعمال کر رہا ہے یا واٹ ایور, کوئی بھی چیز جو نکوٹین کی فارم میں یوز کر رہا ہے, تو اس کی ایکسیپٹنس ہے تو وہ یہ یوز کر سکتا ہے, وہ آہستہ آہستہ وہ بھی ٹرائی کرنے کی طرف جاتا ہے. تو الٹیمیٹلی وہ نکوٹین ایڈکٹ تو ہو ہی رہا ہوتا ہے چھوٹا, کیونکہ گھر میں وہ دھواں اس کو متاثر تو کر ہی رہا ہے. ابھی آپ دیکھیں استما کے ایشوز, اب اینٹی الرجیز, آپ دیکھیں الرجیز کے کامن فیکٹر کتنے ڈیولپ ہو گئے. ابھی جو ریسنٹ ریسرچ آئی ہے اس کا ایک ملٹیپل فیکٹرز کے ساتھ جو بیسک ریزن آیا نا وہ اسموکنگ آپ کی نکوٹین کی سراؤنڈنگز ہیں. آپ دیکھیں ہر دوسرا تیسرا بچہ آپ کو ایستھمیٹک نظر آئے گا, کف, فلو, اور یہ ہم کہتے ہیں کہ الرجیز سیٹل نہیں ہو رہی ہیں آپ کے گھر میں نہیں, لیکن آپ گلی میں نکلیں تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ جو اسموکنگ ایلیمنٹس ہے, کیونکہ جو نکوٹین ہے نا وہ ایبزارپشنز کریٹ کرتی ہے, وہ آپ کے ارد گرد کی چیزوں میں, اسپیشلی آپ کی اسکن, آپ کے کپڑوں پہ وہ ایبزارب کر لیتے ہیں اس کے پارٹیکلز. اچھا ہم یہ بھی ریئلائز نہیں کرتے کہ ہم وی آر ڈسٹرائنگ نیچر ساتھ ساتھ, کہ ہم اسموکنگ کر رہے ہیں, پھر اس کے بعد ہم کہتے ہیں جی ایئر کوالٹی انڈیکس بہت زیادہ گر چکا ہے, ہمارے شہر آلودہ ہو گئے ہیں, ہم زندگی نہیں گزار پا رہے, مشکلات ہو رہی ہیں. یہ ڈیول سٹینڈرڈز کیوں نہیں سمجھ پاتی ہے عوام ہماری, کیونکہ ظاہر ہے بڑی باشعور ہے, پڑھے لکھے لوگ ہیں, لیکن پھر بھی کہیں نہ کہیں اس چیز کو ریئلائز کرنا ضروری ہے. ٹرو, اس کو ریئلائز کرنا 100% ضروری, لیکن اب ہم ایز اے نیشن ہم انسٹنٹ ریلیف کی طرف بڑھنے لگے. ہمیں لگتا ہے مجھے غصہ آ گیا ہے تو مجھے جو ہے سگریٹ پی لینی چاہیے, یا اگر دیکھیں جو اسموکنگ کی طرف نہیں ہے نا, وہ نکوٹین یا کیفین کی ڈفرینٹ فارمز ٹرائی, میں کافی پی لوں, میں چائے پی لوں, میرا ورک لوڈ بڑھ گیا تو چلو میں اس طرف بڑھ جاتا ہوں. ہمیں کوئی نہ کوئی انسٹنٹ گریٹیفیکیشن چاہیے. اگر آپ دیکھیں نا اس کے اور لوور کے چائے اور کافی کو ہم نئی فارم, کہ میں کیفین کی کوئی فارم لے لوں نا, کہ مجھے سٹریس ہو رہا ہے تو آج مجھے سگریٹ کا انٹیک بڑھانا ہے. اس پہ بھی لوگ ایڈکٹڈ ہیں, چائے اور کافی پہ, چائے کافی کی ایڈکشن ڈیولپ ہو رہی ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں جتنا ہم کام کرتے ہیں, ہمیں لگتا ہے کہ ہم نے جی بہت بڑا کوئی تیر مار لیا, اب ہمیں مینٹل ریلیف کی ضرورت, کیونکہ سٹریسرز اتنے بڑھ گئے. دیکھیں ہماری کوپنگز بہت ویک ہو گئی ہیں, ہمیں آتا ہی نہیں ہے اپنے حالات سے لڑنا, اپنے معاملات کو سدھارنا, یا اپنی زندگی کے مقصد کو سمجھنا. ہمارے گولز ہی نہیں ہے نا. آپ دیکھیں, آپ اگر ایک 14-15 سال کے بچے کو اٹھائیں, آپ اس کو پوچھیں کہ تمہاری زندگی کے گولز کیا ہیں, وہ آپ کو نہیں بتا پائے گا اتنا کلیئرلی, کیونکہ اس نے ابھی کچھ پلان ہی نہیں کیا ہے.
18-20 साल के बाद हम प्लान करना शुरू करते हैं, अच्छा मुझे कुछ करना चाहिए अपनी जिंदगी में। वो भी कुछ लोग, हर बच्चा आप देखें उस माइंडसेट के साथ नहीं है कि मुझे, अब देखें 14 साल वो उम्र होती है जहाँ पे बच्चे को प्लान कर लें। बचपन में तो हम बड़ा कहते हैं जी मैं डॉक्टर बन जाऊंगा, मुझे पायलट बनना है, समझने की या बिगड़ने की भी एज कहती है। एग्जैक्टली। ये जो टीनेजर वाला जो कॉमन फैक्टर है वो आप देखें तंबाकू नोशी में मुब्तला हो गया, उनको लग रहा है कि मुझे फन करना है, मुझे कूल दिखना है, मुझे अपने आप की अडेप्टेशन किसी एक स्पेसिफिक ग्रुप के साथ करनी है, मुझे ट्रेंडिंग बनना है, मुझे जो है वो सोशल मीडिया का कोई हाई प्रोफाइल बंदा बनना है, या मुझे मेरे इतने लाइक्स होने चाहिए, इतने मेरी कैटेगराइज। इसकी भी तो एडिक्शन है ना। देखें एडिक्शन इज नॉट अ केमिकल बेस्ड, बिल्कुल ऐसी है, नॉन केमिकल एडिक्शन भी है ना, कि आपको जो है वो इनफैक्ट हम सभी एडिक्टेड हैं सेल फोन्स के। एग्जैक्टली, मोबाइल फोन आ गया आपका, फिर उसके बाद गैम्बलिंग्स हैं, गेम्स हैं, अब आप देखें बहुत सारी चीजें हैं। खाली एडिक्शन को ना हम एक चीज से स्पेसिफाई करने लगे। अच्छा क्विकली, क्योंकि वक्त हमारे पास कम है, आइस का इस्तेमाल भी बहुत बढ़ता जा रहा है मुआशरे में। हमने देखा कि बहुत बच्चे इनफैक्ट स्कूल्स और कॉलेजेस में, जिसमें प्राइवेट स्कूल्स और कॉलेजेस की शरह बहुत ज़्यादा है, इसकी रोकथाम किस तरह की जाए? तो बहुत ज़्यादा पेनिट्रेट करता जा रहा है सोसाइटी में। उस्ताद की जिम्मेदारी ज़्यादा है, पेरेंट्स की है, आप जैसे जो साइकोलॉजिस्ट हजरात हैं वो किस तरह इसको केटर कर सकते हैं? देखिए ये किसी सिंगल यूनिट की जिम्मेदारी नहीं है। एज अ नेशन एवरीबडी शुड टेक अ पार्ट। मतलब अगर ये आइस के नशे की मैं बात करूं, अभी मैं अगर अपनी हॉस्पिटल की बात, मेरे पास 80% पेशेंट आइस के नशे में मुब्तला है। हर दूसरा पेशेंट जो आ रहा है वो कहता है जी मैं आइस कर रहा हूँ, आइस कर रहा हूँ। ये इतना ट्रेंडिंग हो गया है क्योंकि इसके लिए ना मिथ्स बन चुकी हैं कि अच्छा आइस करने से उतना नुकसान नहीं हो रहा जो ड्रग्स करें, आपकी ब्रेन वर्किंग कैपेसिटी बढ़ जाएगी या वेट लूज कर लोगे। देखिए अब मेरे पास खवातीन आ रही हैं कुछ वेट लूज के चक्कर में, वो उसमें स्टक हो गई, वेट तो लूज हो गया लेकिन साथ में आपका ब्रेन भी लूज हो गया, आप साइकोटिक हो गए। बिल्कुल ऐसी है। फिर इस तरह जो स्कूल गोइंग या यूनिवर्सिटी गोइंग बच्चे जी हमने पढ़ने के लिए ले लिए, जो मुझे सेमेस्टर क्लियर करने के लिए लिया था, वही बात है अल्टीमेटली नेक्स्ट सेमेस्टर आप फेल ही होंगे बिना उसके। ये इतनी सीवियर एडिक्शन है कि हर अब जितनी हमारी यूथ है ना वो तकरीबन स्टक हो चुकी है। तकरीबन 20,000 से ज्यादा लोग जो है ना वो कराची में आइस के नशे में मुब्तला। आप देखें मल्टीपल रिहाब खुल गए हैं अब यहाँ पे, हर रिहाब में आपको लोग भरे हुए मिलेंगे और टोटल लोग आइस के होंगे। तो आइस का अब देखें खाली अगर आप जिम्मेदारी की बात करते हैं ना, इनिशियली स्टार्ट विद द फैमिली। फैमिली इज अ सिंगल यूनिट जिसकी जिम्मेदारी बनती है। देखिए माओ को पता ही नहीं आइस क्या है। आप बताएं आपकी अम्मी को या मेरी अम्मी को आज तक आइस हेरोइन या चरस का पता होगा, लेकिन आइस, LSD, मेथाम्फेटामीन्स की कैटेगरीज, वीड अब जो नया आ गया है। अब मैं अगर किसी यूनिवर्सिटी में जाती हूँ ना अवेयरनेस सेशन देने, तो व्हाट आई से के जी कैनबिस और ये जो वीड, कह रहे वीड तो एक हर्ब है, एक तो प्लांट है, इसको यूज करने से क्या होगा? इट जस्ट अ हर्ब, एक पौधा है, उसको हम यूज करें। देखिए उसकी भी डिसेंसिटाइजेशन हमने खुद ही बना लिया हुआ माइंडसेट कि मैं तो इसको इंटेंसिटी लो करनी है ना, तो मैं इसकी रिस्क को मिनिमाइज करके बता दूं लोगों को, ताकि जी मैं तो कोई बेहतर चीज ही कर रहा हूं, इससे मेरे दिमाग को सुकून मिल रहा है, तो व्हाई नॉट, आई कैन नॉट टेक इट। बिल्कुल ठीक। हमें देखिए हमारी जनरेशन को ना इफेक्ट्स पता है कि अच्छा इसको करने से शायद सुकून मिलेगा, शायद मजा आएगा। आफ्टर इफेक्ट्स नहीं पता है, जिसके बारे में सबसे ज्यादा अवेयरनेस की जरूरत है कि आफ्टर इफेक्ट्स में क्या होने वाला। आप हालतें देखें उन लोगों की जिन्होंने साल भर भी आइस का नशा नहीं किया लेकिन उनके ब्रेन साइकोटिक हो चुके हैं, वो नॉर्मल ओरिएंटेशन के साथ नहीं, न्यूरोकेमिकल में इतना ज्यादा चेंजेस आ गए, पर्सनालिटी डिसऑर्डर्स डेवलप हो चुके हैं, तो वो इस तरह से डैमेज हो गए। अब जिम्मेदारी में सेकंड पार्ट आपके स्कूल्स का आता है। देखिए मैं जो समझती हूँ करिकुलम का पार्ट बनाए, आप बच्चों को उसको इनिशियल एजेस से सिखाना शुरू करें कि ये कोई बैड हैबिट है और इसको करने से क्या नुकसान होने वाला है। फिर आपकी बाकी मल्टीपल जगहें हैं, आपकी इंस्टीट्यूशंस हैं, बाकी जगहें, कम्युनिटी आगा अवेयरनेस देना बहुत कलेक्टिवली अगर बात की जाए तो सबकी की जिम्मेदारी एवरीबॉडी। राइट डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस, आपने वक्त निकाला और इस पर जितनी आई थिंक बात की जाए उतना कम है, वक्त की कमी है, हम बहुत सारी बातें मजीद करना चाहते थे, लेकिन एक छोटी सी बात है कि जिसे आप फैशन समझते हैं या फिर स्टेटस सिंबल समझते हैं, आई थिंक वो आगे जाके आपकी सेहत और जानलेवा साबित हो सकता है। तंबाकू नोशी और स्मोकिंग से जितना दूर रहा जा सके, बल्कि इसे मुआशरे से ख़त्म करने की भी कोशिश करें, दूसरों को हेल्प भी करेंगे जो इसमें मुब्तला हैं और पीछे नहीं हट पा रहे। तो आई थिंक कलेक्टिवली एक एफर्ट की ज़रूरत है और हम सबको ये करना है। 12 जी यहाँ लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक और ब्रेक के बाद जब आएंगे तो बात करेंगे टैलेंट को किस तरह सराहा जाए। कीप वॉचिंग डिबेट एट 8। एक लंबा सफ़र रहा। इस दौरान आपने एक घर छोड़ा, दूसरा घर बसाया, ख़ास तौर से जो आपका सबसे जदीद काम है
वो है एक बंदर। बंदर को मैं एक प्लेयर के तौर पे लेता हूँ। क्या हम एक नेशनल कल्चरल पॉलिसी बना चुके हैं? पाकिस्तान को कल्चर पॉलिसी मिली और वो भी उस ज़माने के प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ की वजह से हुई। लाइब्रेरी बहुत मैं समझती हूँ एक ट्रेजर हाउस है, वो तितर बितर हो चुका है। इररेलेवेंट किस्म के लोग ला के बिठा दिए। कोई स्पेशल कोशिश कर रहे हैं कि टू ब्रिंग वुमेन, उनको एक जरिया माश दिया जाए? मर्द जो है वो इनसिक्योर हो जाएंगे। गाना सुनना ठीक है, गाना गाना ठीक नहीं है। मैंने छुप छुप के मौसीकी सीखना शुरू की। घर आया तो वालिद साहब बहुत सख्त गुस्से में थे। मैं आपसे एक शायद मुश्किल सवाल शायद नहीं है, शायद जवाब उसका मुश्किल हो। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और हम बात कर रहे थे टैलेंट को किस तरह सराहा जाए। ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट अमल है। आई थिंक इस पर बात नहीं की जाती, इस अमल को प्रमोट भी नहीं किया जाता। टैलेंट की कमी नहीं है पाकिस्तान में। अगर बात की जाए तो बेशुमार टैलेंट मौजूद है और ऐसे अनसंग हीरोज़ हैं जो कि डेली बेसिस पे चाहे कोई भी वॉक ऑफ लाइफ हो, कोई भी फील्ड ऑफ लाइफ हो, उसमें सरगर्म दिखाई देते हैं, उसमें महारत हासिल करते हैं और फिर पाकिस्तान का नाम रोशन करते हैं। ऐसे तमाम जो हमारा टैलेंट बहन और भाई और बेटे और बेटियां हैं, उन्हें सराहना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ज़ाहिर है उनका हौसला अफजाई हो। और फिर ये अमल हम बात करें तो पाकिस्तान एक्सीलेंस अवार्ड्स होने जा रहे हैं और हर साल ये होते हैं। 7वां एक्सीलेंस अवार्ड है। यकीनन एक काविश है पाकिस्तान एक्सीलेंस क्लब की जानिब से कि जिसमें टैलेंट को सराहा जाता है, अवार्ड्स दिए जाते हैं और कोई भी वॉक ऑफ लाइफ हो सबको इनकॉर्पोरेट किया जाता है। तो हमारे साथ मौजूद है हमीद भुट्टो साहब, चेयरमैन हैं पाकिस्तान एक्सीलेंस। हमीद साहब कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र मेरे भाई। हमीद साहब, जब बात की जाती है टैलेंट की तो हम हमेशा एक जुमला सुनते हैं कि टैलेंट की कमी नहीं है। हम सब जानते हैं और देखते भी हैं इनफैक्ट कि हमारे जो पाकिस्तानी बहन भाई बेटे हैं बेटियां हैं बहुत ज़्यादा नाम रोशन कर रहे हैं पाकिस्तान का, लेकिन टैलेंट को उस तरह सराहा नहीं जाता। हम अक्सर खबरें सुनते हैं, देखते भी हैं और इस तरह की अफसरदा जो स्टोरीज हमारे सामने आती हैं कि टैलेंट वेस्ट हो रहा है। फिर उसके बाद सड़कों पर बात की जाए तो वही टैलेंटेड लोग, कोई किसी ने ठेला लगा लिया है, कदर नहीं की जाती। इसकी क्या वजूहात हैं? मेरे भाई, पाकिस्तान में एक्सीलेंस लोगों की और टैलेंट की और हमारे पास लीजेंड्स की कमी नहीं है। हम उनको सराहने में थोड़े से कंजूस है। हाँ, कौम हम सराहते कम है। अगर कोई अच्छा काम कराए तो हम उसको प्रमोट कम करना चाहते हैं। हमने एक कोशिश की पाकिस्तान एक्सीलेंस क्लब ने कल्चर डिपार्टमेंट हुकूमत सिंध के साथ मिलके कि सदारती अवार्ड और बाकी जो अवार्ड है उनमें सदारती अवार्ड में बहुत सारे लोग जो नामजद होते हैं और जो बाकी काम करते हैं, कुछ लोग रह भी जाते हैं, सबको अवार्ड नहीं मिल पाता। तो हमने कोशिश की कि क्यों ना सिंध से आगाज़ किया जाए ऐसे एक्सीलेंस का जिन लोगों को रह जाते हैं, जहाँ जिनको सराहना चाहिए, खास करके ब्यूरोक्रेसी के अंदर, बिजनेस कम्युनिटी के अंदर, स्पोर्ट्स के अंदर, फनकार और मीडिया के मुख्तलिफ शोबाजात के अंदर। तो हमने कोशिश की कि हर फील्ड के अंदर जो वाकई इस मुल्क के लिए, इस पाकिस्तान का नाम रोशन कर रहा है, नाम ऊंचा कर रहा है, वो पाकिस्तान का परचम लेके वो चल रहा है पूरी दुनिया में। और पाकिस्तानियत का नाम जब बढ़ता है तो हमारी इज्जत और शान खुद ब खुद बढ़ती है पाकिस्तान की। तो एक्सेलेंस अवार्ड का मकसद पाकिस्तान के लिए कोई भी अच्छा काम करे, वो चाहे फुटपाथ से लेके हमारी आला ऐवानों तक ब्यूरोक्रेसी में, उनको प्रमोट करने का सिलसिला 2017 से हमने शुरू कर दिया है। और माजी में तो साबुन, शैम्पू और पता नहीं किस किस के नाम से लोगों को बेवकूफ़ बना के भी बेचने वाली दुकानें चल रही थी। हमने काम किया कि इन दुकानों से बच के रियल टैलेंट को मौका दिया जाए, उनकी इज्जत की दी जाए, उनके इज्जत वकार में थोड़ा सा एक हौसला बढ़ाया जाए। यहाँ ब्यूरोक्रेसी के अंदर पाकिस्तान में बहुत सारे ऐसे अफसरान हैं, पाक फौज के अंदर, मुख्तलिफ इदारों के अंदर जो काम करते हैं, रिश्वत और करप्शन से भी दूर है, उनकी अच्छी पोस्टिंग भी नहीं हो पाती। उनकी हौसला अफजाई करने के लिए भी हमने पाकिस्तान ऑफिसर्स अवार्ड्स का आगाज़ किया। मुख्तलिफ कुछ नाम तो होते हैं जो फन के, मीडिया के और खिलाड़ियों के, उनको सदारती अवार्ड मिल जाए, बाकी नहीं मिलता तो उनका हौसला थोड़ा टूटता है, थोड़ा सा वो उनकी शिकस्ता दिल होती है कि जी उनको अवार्ड मिल गया और मुझे नहीं मिला,
تو ہم نے کوشش کی کہ یہ سندھ سے آغاز کر کے ہر شعبے میں جو لوگوں کا حوصلہ ٹوٹتا ہے ان کا حوصلہ بڑھایا جائے. اس سلسلے میں اقبال قریشی, انور سانگی, شہناز رمزی, شاکر شاہ, سمجھا فلانی اور باقی سب لوگ مل کے ایک کوشش کی گئی کہ ایکسیلنس کے لیے ایکسیلنس لوگوں کو پروموٹ کیا جائے. اچھا, یہ بڑی خوبصورت بات ہے کیونکہ ایکسیلنس تو کوٹ کوٹ کے بھری بھی ہے عوام میں, لیکن اسے سراہے جانا یا اسے سراہنا بہت ضروری ہے. اگر بات کی جائے ایکسیلنس ایوارڈز کی تو یقیناً میں اگر ٹیلنٹ کی بات کروں تو وہ اسپیکٹرم بہت بڑا ہے. آپ کس طرح اس کو کیٹر کرتے ہیں یا پروسیس کیا ہے, کس طرح نامزدگیاں ہوتی ہیں, نامینیشنز کس طرح آتی ہیں, پھر اس کے بعد جو ایوارڈ سیریمنی ہے اس میں ظاہر ہے بہت سے ایسی تاثر بھی سامنے آتے ہوں گے کہ مجھے نہیں ملا, افسردہ بھی رویے سامنے آتے ہوں گے, تو اسے کس طرح کیٹر کرتا ہے؟ ظاہری بات ہے ہماری جو کمیٹی ہے وہ کوئی 40 رکنی بورڈ پہ مشتمل ہے, جس میں بیوروکریسی کے آفیسرز, بزنس کمیونٹی اور مختلف اداروں کے لوگ وہ شامل ہیں, جو مل کے ہم 6 مہینے پہلے ہی مختلف ناموں پہ ڈسکس کرتے ہیں, ان پہ بات چیت کرتے ہیں, ورک کرتے ہیں اور مختلف اداروں سے ان کی ہم تحقیقات کرواتے ہیں کہ ان کے اوپر کوئی کرپشن کا یا بدعنوانی کا یا اور کسی حوالے سے کوئی کیس یا کوئی الزام تو نہیں لگا ہوا یا کوئی کیس تو نہیں ہو چکا. ہم اس کو ایوارڈ دینے جا رہے ہیں, اس کی پوری ریکارڈ صاف ہونا چاہیے اور ریکارڈ کے بغیر کسی کو ایوارڈ نہیں دینا چاہیے. تو وہ تحقیقات کر کے پھر ہم اس ٹیلنٹ کو موقع دیتے ہیں. ہم بھی سال میں کوئی 40 سے 50 لوگوں کو نامزد کرتے ہیں, پھر 30 سے 35 لوگوں کو ایوارڈ دیتے ہیں. یقیناً یہاں پہ جب 22 کروڑ کی آبادی ہو, وہاں پہ 50 ایوارڈ میں نہیں سمجھتا کہ سال میں کوئی بڑا کام ہوگا, یا اگر 500 ایوارڈ بھی دے تب بھی ٹیلنٹ تو رہ جائے گا. ٹیلنٹ کا موقع ہم کوشش کرتے ہیں کہ اچھے لوگوں کا حوصلہ بڑھائے اور پورے پاکستان کے ہمارے چاروں صوبوں سے, گلگت سے, کشمیر سے, باقی جو ہمارے صوبوں سے, فاٹا سے, وہاں سے بھی ہم لوگوں کو بلاتے ہیں, ان کو جہاز کی ٹکٹ دیتے ہیں, یہاں پہ راج سے سارا بندوبست کرتے ہیں, ان کو بھی ایوارڈ دیتے ہیں, ان کا حوصلہ بڑھاتے ہیں. اور بلوچستان جہاں پہ ہمیشہ افسر اور باقی ٹیلنٹ وہاں پیچھے رہے, تو ان کو بھی بلا کے یہاں پہ ہم سندھ میں, کراچی میں بیٹھ کے موقع دیتے ہیں. اور ایوارڈ کے ساتھ ساتھ ایکسلنس کلب تو اب کیونکہ ہم نے فیل کر لیا کہ آپ والی بات کہ ایک ایوارڈ میں سال میں مکمل کچھ نہیں ہو سکتا, تو پھر ہم نے گیسٹ اسپیکر پروگرام شروع کر دیا ہے. مہینے میں 3 پروگرام کر رہے ہیں, کسی کے ساتھ شام منا رہے ہیں, کسی کے برتھ ڈے پہ کسی کو کس طرح وش کر کے ان کی خوشیاں بھی ہم منا رہے ہیں. ایک ایکسلنس فیملی بنتی جا رہی ہے کراچی کے اندر. تو اب کوئی 250 ایکسلنس ایگزیکٹو ممبرس ہیں. اس کے چیپٹر پھر ہم کراچی سے آگے بھی بڑھاتے جا رہے ہیں کہ جی ٹیلنٹ تو خالی کراچی میں سندھ سے موقع دینے کے بجائے حیدرآباد میں مظفر عالم صدیقی کی سربراہی میں چیپٹر کھل چکا ہے, لاہور میں ڈاکٹر جمیل, اور ابھی مکے اور مدینے میں بھی, اور امریکہ میں بھی ہم نے چیپٹر قائم کیے کہ پاکستانی کہیں بھی رہتے ہیں تو وہاں بھی اس طرح کی پاکستان کے لیے ایکسلنس لوگوں کے ساتھ شامیں منائی جائے, ان کو عزت دی جائے, ان کو ایوارڈ دیے جائے, ان کے حوصلے بڑھائے جائے. اور ہمارے آفیشیل پارٹنرز میں تو بہت سارے ادارے اب جڑتے جا رہے ہیں, جس میں HMR, گروتھ, عبداللہ, لیجنڈ, رائل اور HMN, اس طرح کے سارے ادارے. جب سندھ حکومت کا کلچر ڈپارٹمنٹ تو شروع سے ہی ساتھ کھڑا ہے, سردار شاہ سے لے کے موجودہ منسٹر ڈاکٹر جنید شاہ تک جو سیکرٹریز ہیں, DG منور محسن, وہ سب اس ادارے کے لیے اپنا کام کرے. اب EMI اظہر بھائی, وہ جس طرح شہر کے اندر ہورڈنگ, بورڈنگ, پبلسٹی اور سب کام کرے. ایون جو ہمارا کارڈ ہوا ہے وہ بھی اس کو ڈیزائن کرنے سے لے کے شاید وہ بھی جس طرح محنت کی جائے. تو ایک ہمارا ممبر پورے پاکستان کی لوگوں کی حوصلہ افزائی بڑھانے کے لیے محنت میں جس ترجیح میں لگا ہے. اور پاکستان ٹیلی ویژن کے ساتھی تو شروع سے ہی ایکسلنس کلب کے ساتھ سپورٹ کرنے میں ساتھ شانہ بچنا ٹیم کے ساتھ کھڑے ہیں. بالکل ٹھیک. حمید صاحب, اگر میں ایک جنرل پرسپیکٹیو کی بات کروں تو بحیثیت قوم ہم بڑی ذمہ دار قوم ہیں, باشعور بھی ہیں, محبت کرنے والے بھی ہیں, لیکن کہیں نہ کہیں کمیاں بھی ہوتی ہیں. ان کمیوں کی اگر بات کی جائے تو آپ کو نہیں لگتا کہ جب تک لیجنڈز زندہ رہتے ہیں ہم ان کی قدر نہیں کرتے؟ جیسے ہی وہ دنیا سے چلے جاتے ہیں ہمیں پھر یاد آتا ہے کہ کتنا بڑا لیجنڈ تھا جو ہمارے درمیان موجود تھا, اور کاش یہ کہ ہم نے ان کی زندگیوں میں ان کو سراہا جاتا ہے یا ان کی قدر کی جاتی. اس رویے کو بھی کس طرح بہتر کیا جا سکتا ہے بحیثیت قوم اگر بات کی؟ بڑا اہم سوال کیا ہے عمر بھائی کہ ہم اکثر ماضی میں مردہ پرست قوم کہلاتے رہے ہیں, اور بعد میں ان کی برسی اور کسی یاد میں پروگرام کر کے پھر ان کے دوست بن کے ہم تقریر کرتے ہیں. ہمیں ہر کو محبت زندگی میں دینی چاہیے. اور یہاں پہ تو ہمارے پاس لاکھوں لیجنڈز موجود ہیں. وہ چاہے ہمارے پاس بزنس کمیٹی میں اگر بات کریں تو وہاں پہ بھی ہمارے پاس بڑے بڑے نام مل رہے ہیں, پاک فوج میں, رینجرز میں, پولیس میں, کھلاڑی, جس فیلڈ میں چاہے وہاں پہ ایک سے بڑھ کے ہر فیلڈ میں آپ کو کم سے کم ہزاروں لوگ
मिल रहे हैं। तो उनकी हौसला अफजाई करना ज़रूरी है और हमारा काम ही यही है पाकिस्तान एक्सीलेंस क्लब का कि पाकिस्तान के लिए जो भी एक्सीलेंस काम करेगा उसकी हौसला अफजाई करना, उनकी हिम्मत अफजाई करना, उनको प्रमोट करना, उनकी इज़्ज़त के वक़ार बुलंद करने में जितना भी हमसे हो सकेगा, उनके गीत भी गाएंगे, जो भी हमसे हो सक रहा है कि वो करें। और ये काम बड़ा मुश्किल काम है, इसमें हमें बहुत सारी मुश्किलातें भी देखनी पड़ती है, बहुत सारे लोग नाराज़ भी होते हैं, बहुत सारे लोग जो जालीपन करते हैं, जो यहाँ हमारे पास ऐसे लोग भी बहुत आते हैं जिन्होंने कुछ नहीं किया। यहाँ शहर के अंदर बहुत सारे ऐसे अवार्ड भी होते हैं जो रोज बेचे जाते हैं, वो भी काम नहीं करते, मेरिट पे काम कर रहे हैं। तो बहुत सारे 100 लोग जिनको अवार्ड मिल चुके होते हैं, ऐसे लोग हैं जिनको 100-200 अवार्ड मिलते हैं, उन्होंने कुछ नहीं किया, जाली अवार्ड भी होते हैं। तो अगर वहाँ पे अच्छा अवार्ड करना और एक्सीलेंस अवार्ड करना, मैं समझता हूँ एक मुश्किल काम भी है। और इस वक्त एक्सीलेंस अवार्ड को सदारती अवार्ड के बाद सद के अंदर एक उसके बाद सेकंड अवार्ड की जगह जो मिल चुकी है वो सबकी मोहब्बत और उसकी शफाफियत है, उसमें मेरिट है। मेरिट के बगैर कोई भी अच्छा काम नहीं हो सकता। जब तक आपको धमकियाँ मेरे ऊपर इस अवार्ड्स के हवाले कभी हमले भी हुए, लोगों ने टार्चर करने की बातें भी की, बड़े खतरनाक खत भी आते थे, गोलियां भी 1-2 बार बरसाई गई, मगर हमने हौसले नहीं आ रहे। हमने ये किया कि नहीं, एक्सीलेंस को एक्सीलेंस करना है और पाकिस्तान जो हमारा एक्सीलेंस मुल्क है उसके अंदर एक्सीलेंस अवार्ड उसी पाकिस्तान की वकार के लिए सब्ज और हिलाली परचम जो है हमारा उसकी शान बढ़ाने में एक्सेल्स के लोगों काम करके पाकिस्तान की तरक्की में अपना किरदार अदा क्या बात है। अच्छा, चूंकि वक्त की कमी भी है, एक आखिरी सवाल आपसे पूछना चाहूँगा। अगर बात की जाए, चूंकि आपने अभी सिंध से स्टार्ट किया है विद द हेल्प ऑफ कल्चर डिपार्टमेंट सिंध, इसको माजी में अगर देखें तो ये तो अब माशाल्लाह एक प्लेटफॉर्म बनता जा रहा है, इसको फ्यूचर में किस तरह देखते हैं? इसको लेके जाना चाहते हैं दीगर सूबों में भी, पूरे ऑल ओवर पाकिस्तान? क्योंकि ज़ाहिर अगर टैलेंट की बात करें, आप बुला के सराहते तो हैं, लेकिन चूंकि वहाँ अगर जाके करेंगे तो मेरा ख्याल इसका इम्पैक्ट और ज़्यादा स्पेक्ट्रम बढ़ता जाएगा। तो ये भी प्लान्स हैं? बिल्कुल, ये प्लान है। हम चारों सूबों के अंदर अब सूबाई सतह पे भी उनको अवार्ड देने जाएंगे और पाकिस्तान के अंदर जैसे मैंने बात की तो हैदराबाद से लेकर सब जगह अब हमारी एक्सेलेंस अवार्ड की छोटी छोटी तकरीबें हो रही हैं। अभी लाहौर, कोटिया और पेशावर में भी हमने प्लानिंग की है। उससे आगे हम सऊदी और बाकी मुल्कों में अंदर, अमेरिका, लंदन, यूके में, दुबई में भी, वहाँ पे पाकिस्तानी हमारे लाखों लोग रहते हैं। तो वहाँ पे उन शहरों में जाके हम तकरीबात करने के प्लानिंग कर रहे हैं। अभी हालिया सऊदी अरब में जाके मैंने वहाँ के दोस्तों को मुस्तफा मक्की और अब्दुल कादिर जती उनको जिम्मेदारियाँ दी हैं। और बाकी भी मुल्कों के अंदर यही प्लानिंग है कि पाकिस्तानी कहीं भी किसी मुल्क में रह रहे हैं, वहाँ उनका आना जाना, या जैसे आपने कहा दूसरे सूबों में उनके लिए मुश्किल होता है, तो वहाँ उन सूबों में प्रोग्राम तो अभी हम बड़े शहरों में करेंगे, फिर छोटे छोटे शहरों में, देहातों तक भी जो एक्सेस लोग हैं उनको ढूंढ के किसी गाँव से, किसी गली महले से, किसी फुटपाथ से जो पाकिस्तान का एक्सेलेंस है उसको भी प्रमोट करने की हम कोशिश बिल्कुल ठीक। हमीद साहब, थैंक यू सो मच। हमीद भुट्टो साहब हमारे साथ मौजूद थे और इस दुआ के साथ कि आप इसी तरह ये अमल जारी रखें। बहुत खूबसूरत अमल है, टैलेंट को सराहना, फिर जो काम करने वाले लोग हैं उनकी हौसला अफजाई करना तो बहुत बड़ा अमल है। बहरहाल जी, उम्मीद करते हैं आज का प्रोग्राम आपको पसंद आया होगा। यहाँ दीजिए हमें इजाज़त, आपसे मुलाकात होगी कल सुबह। कीप वॉचिंग डिबेट एट 8।